क्या कबूतर बगैर दाना पानी के भी 14 घंटे की परवाज देते हैं? तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे अपने उस्ताद मोहतरम से कि कबूतरों के लिए जो 14 घंटे की परवाज देते हैं उसके लिए दाना पानी का होना ज़रूरी है, या अच्छी नस्लों के कबूतर अब भी पाकिस्तान में मौजूद हैं जो बगैर किसी दाना पानी के 14 घंटों की परवाज देते हैं। वालेकुम व्यूवर्स, पिजन पैक की तरफ से आज हम अपने उस्ताद मोहतरम उस्ताद इमरान इकबाल साहब के पास मौजूद हैं इस वक्त। दोस्तों भाइयों, उस्ताद जी के बारे में आप तमाम लोग बखूबी जानते हैं। माशाल्लाह कबूतरबाजी में बड़ी समझ बूझ रखते हैं और इनके पास इंतहाई नायाब किस्म के कबूतर मौजूद हैं और बहुत सी पुरानी ऐसी नस्लें जो कि आजकल बहुत ही कम लोगों के पास रह गई हैं। आज की वीडियो में हम आपको उन कबूतरों का शौक करवाएंगे और चलते हैं अपने उस्ताद मोहतरम की तरफ और अपनी गुफ्तगू का आगाज करते हैं। अस्सलाम वालेकुम उस्ताद जी, कैसे हैं आप? ठीक हैं? वालेकुम अस्सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह फार भाई, आप सुनाएं जी। अल्लाह का करम, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। उस्ताद जी, आपकी तबीयत के बारे में सुना था कि पिछले दिनों सख्त तबीयत आपकी नासाज थी। अभी सुनाएं, तबीयत आपकी बेहतर है पहले से? जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बड़ा करम है, अभी तो काफ़ी बेहतर है। वो बस हो गया था, डेंगू हो गया था मुझे। तो अच्छा। अल्हम्दुलिल्लाह अभी काफ़ी रिकवर कर गया हूँ। बस थोड़ी सी वीकनेस होती है, लेकिन अल्लाह करेगा वो भी इंशाल्लाह जल्द, इंशाल्लाह मैं मुकम्मल सेहतयाब हो जाऊंगा अल्लाह इंशाल्लाह। ताला की ज़ात आपको और सेहत दे। मेडिसन भी टाइम पे ले रहा हूँ, जूसेस वगैरह ले रहा हूँ। देखें, बाकी अल्लाह के हुक्म की बात है, बिल्कुल। इंशाल्लाह बेहतर हूँ। और उस्ताद जी, बीमारी की वजह से इस दफ़ा आप असज के जो काप्स हैं उनमें भी हिस्सा नहीं ले रहे? बिल्कुल यही बात है जी। जब जान है तो जान है, जान नहीं तो बाकी परिंदे तो वैसे तैयार खड़े हैं। लेकिन उस वक्त डेंगू हो गया है जब टूर्नामेंट जा रहे थे, तो बस इस वजह से। हिस्सा नहीं ले पाए। जी जी। तो उस्ताद जी, आज हमारा आपके पास आने का जो मकसद है वो ये है कि कुछ दोस्त भाई हैं, वो उनका ये इसरार था कि आपके पास जाएं। आपके पास जो वो पुराने कबूतर हैं, पुरानी नस्लें हैं जो बगैर नुस्खे के अच्छे संभाल के साथ 14 घंटे की परवाज देते हैं आपके पास, क्योंकि आपके कबूतर अंधेरे में बैठते हैं। तमाम लोग बखूबी जानते हैं, चैंपियन परफॉर्मेंस है आपकी। और आपके पास जो ब्रीडर कबूतर हैं इनके बच्चे पूरे पाकिस्तान में और पाकिस्तान से बाहर गल्फ में भी जा रहे हैं और उधर शाम की परवाजें दे रहे हैं। ताजी आया क्या ये जो कबूतर हैं आपके पास, ये बगैर दाना पानी के भी, नुस्खे के भी 14 घंटे की परवाज मुसलसल दे सकते हैं? असल में बात ये है कि एक जो अच्छा कबूतर है, या बहुत अच्छा है या अच्छा है, उससे आप अगर कहें कि मुतवातर 14 घंटे की परवाज लेंगे तो ये बड़ा मुश्किल होता है। जी। जाहिर इसी बात है कि देखिए, ये नेचर के खिलाफ है कि कोई भी चीज़ है उससे आप एक लिमिट तक काम ले सकते हैं। और जैसे कबूतर का है, कबूतर उड़ता है 14 घंटे उड़ता है, लेकिन उसमें ये है कि वो एक या दो या तीन परवाजें देगा या पांच दे देगा। जी। रेगुलर वो नहीं उड़ सकता। उसके लिए आपको खुराक जो है, मेरे नॉलेज में है, वो खुराक अगर आप अच्छी रखेंगे, संभाल आपके पास है, तो इंशाल्लाह आपका कबूतर उड़ेगा बगैर किसी दाना पानी के और मजून या मेडिसन लगाए बगैर भी इंशाल्लाह उड़ेगा आपका कबूतर। तो उस्ताद जी, क्या आया हर नस्ल इस तरह 14 घंटे की परवाज देती है, या कुछ ऐसी खास नस्लें होती हैं? जैसे गर्मी की बात करें जी। तो कुछ ऐसी नस्लें हैं जो गर्मी में जाके, गर्म इलाकों में जाके उस तरह की परफॉर्मेंस नहीं दे पाती। उसमें क्या ज्यादा अमल दखल ब्रीड का होता है, या जो उड़ाने वाला होता है जिसके पास वो परिंदे मौजूद होते हैं तो उसकी तैयारी ऐसी होती है, वो उस तरह उनसे काम नहीं ले पाता? आप क्या कहना चाहेंगे इस बारे में? ये एक मिसाल है ना, हीरा अगर कोयले में भी हो तो वो हीरा ही होता है। जी। जी। अच्छा ब्लड, अच्छा कबूतर है, वो अच्छा ही होगा। भले वो उसको आप जितनी गर्मी में उड़ाएं वो उड़ेगा, लेकिन जो उड़ाने वाला है जो उसको उड़ाएगा, वो उसके ऊपर डिपेंड करता है कि उसको किस तरीके से उड़ाता है और किस तरीके से संभाल करता है। तो मेरी नज़र में जो सबसे बेहतर चीज़ है वो संभाल है। अगर आपके पास संभाल अच्छी है तो आपका कबूतर उड़ेगा और इंशाल्लाह हर फिर तो जो वो अच्छी रहेगा। अगर आपके पास संभाल नहीं है, आपके पास भले ही जितना अच्छा कबूतर हो, वो मेरे ख्याल से वो आपको ज्यादा से ज्यादा तीन चार फिरते देगा, इससे ज्यादा नहीं देगा। वो रिवर्स हो जाएगा, कबूतर जाहिर सी ज्यादा लंबी बात है, परवाज नहीं जाहिर देगा। सी बात है, ये नेचर के खिलाफ है ना जी। जी। अभी एक कबूतरों से हट के एक बात करता हूँ। रोनाल्डिनियो एक प्लेयर था, फुटबॉल। ब्राजील का। उसने एक साल में 100 कुछ मैचेस खेले हैं, जी। और वो वैसे ही मैच खेलता रहा है जैसे उसने पहला सीजन स्टार्ट किया लास्ट तक। क्या था? स्टेमिना था, फिटनेस खुराक थी। थी, फिटनेस है। ये बात है, अगर आप कबूतर को अच्छी खुराक देंगे, अच्छी संभाल करेंगे, आपका कबूतर क्यों नहीं उड़ेगा?
اور ابھی موجودہ دور میں آپ کو پتہ ہے کچھ اس طرح کی پروفیشنل میڈیسنز آ گئی ہیں، جی تو لوگ ان کے اوپر فوکس زیادہ کرتے ہیں، کیونکہ ان کا کہنا یہ ہے کہ وقت کی ضرورت ہے، وقت کے ساتھ ان چیزوں کا استعمال کرنا چاہیے۔ تو آپ کے پریکٹیکل میں جو چیز آئی ہے، آپ کے مشاہدے میں چیز آئی ہے، تو آپ کیا کہنا چاہتے ہیں کہ ان دونوں میں سے زیادہ بہتر کیا چیز ہے؟ دیکھیں جی فواد بھائی، سنبھال تو دو طریقوں کی ہے، ایک جو میڈیسن ہے اور دوسری جو سمپل سادہ سنبھال ہے۔ جی لیکن آپ اگر کہیں کہ بادام کے بغیر کبوتر اڑے گا تو یہ تو ناممکن سی بات ہے۔ بادام کا تو آپ متبادل نہیں لا سکتے۔ ویسے جو ہے میڈیسن بھی کام کرتی ہے، وقت کی ریکوائرمنٹ ہے، اس کے ساتھ مطلب چلنا پڑتا ہے۔ ابھی میڈیسن ہے، اگر آپ کو اچھی میڈیسن ملتی ہے آپ یوز کریں تو اچھا رزلٹ آئے گا، لیکن جو ہے اڑتا بادام ہی ہے۔ اچھا، بادام کبوتروں کے لیے مین چیز ہے، اس جی کا استعمال اگر جو بھائی نہیں کرتے ان کے کبوتر اس طرح کی پرفارمنس نہیں دیتے۔ دیکھیں بادام تو سبھی کھلاتے ہیں، جی پھر بات آ جاتی ہے طریقے پہ، جی کس طریقے سے کھلاتے ہیں، کیسے کھلاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ اپنا اپنا ہر کسی کا اپنا اپنا میتھڈ ہے، اپنا طریقہ ہے، اپنا سنبھال ہے، وہ جیسے ان کا استاد ان کو بہتر لگے بتائیں گا گے جی۔ تو وہ ہو جائے۔ اللہ جنت میں جگہ دے ہمارے استاد جی کو، انہوں نے ہمیں آمین۔ ایسے سمجھایا جیسے مطلب جو بچے کو، چھوٹے بچے کو اپنا ٹیچر کے جی میں یا وان میں سمجھاتا ہے، ویسے انہوں نے ہماری بیسمنٹ بنائی ہے۔ تو اللہ ان کو جنت میں جگہ دے، انہی کی وجہ سے جو بھی ہے الحمدللہ انہی کی وجہ سے ہیں۔ پھر ملک صاحب ہیں، ڈاکٹر ملک اخلاق لاکھ صاحب، صاحب میرے پیر راولپنڈی بھائی ہیں، کبوتر بازی کا تو بڑا نام۔ مجھے وہ بہت عزیز ہیں، بہت اچھے بھی لگتے ہیں مجھے۔ تو ان سے میں نے بہت کچھ سیکھا ہے، بہت زیادہ سیکھا ہے۔ یہ دیکھیں یہ چیز ہے، یہ سیکھنے سے آپ کو ملتی ہے، اگر آپ خود سے کچھ کریں گے تو وہ آپ نہیں کر سکتے۔ تو استاد محترم، یہ جو ابھی کرنٹ کبوتر بازی جا رہی ہے موجودہ وقت میں، اس میں کچھ لوگ پری ورک آؤٹ، پوسٹ ورک آؤٹ، اکثر ہم یہ بات کرتے ہیں، میڈیسنز ہیں، پاؤڈر وغیرہ ہیں، اسی طرح مختلف ایسی جی چیزیں ہیں، ٹیبلٹس ہیں جی اور لیکوڈس ہیں، وہ یوز کرتے ہیں کہ کبوتر کی سنبھال میں۔ تو کچھ ایسے دوست ہیں ابھی بھی دیسی نسخہ جات یوز کرتے ہیں، ان کے اوپر ان کا فوکس زیادہ ہوتا ہے۔ تو جو لوگ میڈیسن یوز کرتے ہیں کہ بنسبت جو لوگ دیسی نسخہ جات یوز کرتے جی ہیں ان کا رزلٹ زیادہ اچھا ہے؟ فواد بھائی، میں جو اپنا کہوں نا، جی یہ پیچھے میں نے جیٹ اڑایا، آپ کے سامنے ہی ہے، موسم بھی کیسا تھا، اچھا نہیں تھا، لیکن یہ ہے کہ پھر بھی میں نے جو ٹوٹلی جو سنبھال کی ہے وہ دیسی کی ہے۔ دیسی کی ایون آپ کو پتہ ہے میرے پاس ہر قسم کی میڈیسن پڑی جی جی ہوئی ہے، ایون کہ میں اپنے دوست احباب کو بھی دیتا ہوں، بات کرنی نہیں چاہیے لیکن میرے پاس پڑی ہوئی ہیں۔ تو یقین مانے فواد بھائی، وہ سب پھرتوں میں نے صرف اور صرف 2 دن ایک ٹیبلٹ یوز کی ہے، وہ بھی میتھاکوبال یوز کی ہے بس۔ ٹھیک، بات وہی آ گئی جس وقت وقت کے حساب اسٹیرائڈ پہ سے آپ بھی جائیں گے، جی اسٹیرائڈ پہ آپ جائیں گے، اس کے سائیڈ افیکٹ ہوں گے، آپ 1 سال اس کبوتر کو اڑا سکیں گے۔ میرے معتدل رکھیں گے، دیسی نسخہ جات پہ رکھیں گے ہاں تو جی، وہ آپ کا کبوتر زیادہ۔ کبوتر، میرے ابھی الحمدللہ میرے کبوتر 5 5 6 6 سال سے اڑ رہے ہیں، بالکل ٹھیک ہے۔ تو میں نے اسٹیرائڈ کبھی استعمال نہیں کیا۔ میں دوسری بار کہہ رہا ہوں کہ پوری پھرتوں میں نے صرف 2 دن میتھاکوبال استعمال کی ہے، اس کے علاوہ میں بالکل وہ سادہ سمپل خوراک دیتا رہا ہوں کبوتروں کو۔ لیکن استاد جی آج کل بہت سی ایسی چھتیں ہیں جن کے اوپر سپرا پلز، آئیڈیل پلز، ہوتی ہیں، یوز ہوتی ہیں یہ جی اور بھی جس طرح ریکوری وغیرہ کچھ پاؤڈر ہیں وہ لوگ جی یوز کرتے ہیں۔ اکثر شام کے وقت ان کا پرندہ آتا ہے سخت گرمی میں، تو آدھے گھنٹے بعد بندہ دیکھتا ہے تو پرندہ اس طرح لگتا ہے کہ جیسے اڑا ہی نہیں ہو، ایک دم سے وہ اپنا جو ہے وہ باڈی کا ویٹ پورا کر لیتا ہے اور بالکل فریش ہو جاتا ہے۔ فواد بھائی، میں نے پہلے بھی یہی کہا ہے کہ میڈیسن جو ہیں وہ جلدی اثر دکھاتی ہیں، جی لیکن وہ آپ کا کبوتر 1 سیزن اڑے گا، بہت ہو گیا 2 سیزن اڑے گا، وہ بہت ہی ہو گیا 3 سیزن اڑے گا، اس کے اوپر نہیں جا سکتا۔ تو اس سے بہتر ہے آپ سمپل جو طریقے ہیں، سادہ طریقے ہیں جو صدیوں سے چل رہے ہیں، پہلے تو میڈیسن کا تصور نہیں تھا، جی جی ٹھیک ہے۔ ابھی ہے، ابھی یوز کریں، اچھی ٹیبلٹ کو یوز کریں، اس میں تو کوئی مذائقہ نہیں ہے، لیکن میری جو اپنی رائے ہے، جو میرا اپنا وہ ہے، میں سادی خوراک پہ زیادہ جو ہے وہ توجہ دیتا ہوں، فوکس کرتا ہوں۔ استاد جی، یہ جو آپ کے پاس پرندے ہیں، جی جدھر بھی گئے ہیں پہلے بھی بات کی ہے، 14 گھنٹے کی پرواز ہے ان کبوتروں کی، تو ان کبوتروں کے بارے میں بتائیں، جب آپ پیئرنگ کرتے ہیں ان کا سٹرکچر آپ دیکھتے ہیں ساتھ میں یا بلڈ کو ہی دیکھتے ہیں؟
फवाद भाई अभी तो इतना डीपली जाने की मुझे जरूरत नहीं है, मुझे अभी पता चल गया है किस में क्या करूंगा, क्योंकि जी अभी घर के ही हैं, काफी टाइम से मेरे पास हैं। तो ये तो देखें, ये तो देखना पड़ता है एक अच्छा जोड़ा लगाने के लिए कि पॉइंट्स उसमें को आप फोकस वो भी हर करते हैं। चीज को देखना पड़ता है। तो अभी मेरे पास है, तो आप मेरे पास तो जोड़े भी 8-9 जोड़े हैं, या 9 जोड़े हैं। तो वो भी आपको शो करवा दूंगा, वो ही रखे हुए हैं ना, मैंने 150 जोड़ा रखा हुआ है ना वो इतना। बस मुझे पता है किसमें क्या करना है, वो काम कर जाएगा अल्हम्दुलिल्लाह। बस उड़ जाते हैं, अच्छा उड़ते हैं, मेरी शौक पूरी कर देते हैं। हो गया जी। हाँ जी, आइस क्लोज अप लेने में। उस्ताद जी, ये आंखें गहरी भी होती हैं इनमें और जी हल्की भी होती हैं। बिल्कुल होती हैं। और अभी उस्ताद जी, अभी मैंने आपके पास परिंदे देखे हैं, ये परिंदे कुछ इनकी पलकों का कलर भी चेंज है जी कुछ जी परिंदों का। बिल्कुल है, एक इसमें आती हैं पीली पलकें आती हैं, जी और दूसरी संदूरी पलक उसको कहते हैं, वो होते हैं। ये एक मामदीन आ गया। अच्छा, उसके बाद दूसरा बड़ा मामदीन, ये घर का पट्टा है, अभी इसको मैंने जोड़ों में डाला है। ये पिछले साल उड़ा था, ये पिछले साल दूसरे पार का था, ये उड़ा था। ये घर का पट्टा है ये भी। ये उस्ताद जी ओरिजिनल है या इसमें साथ में कोई मेल शामिल है? नहीं, ये ओरिजिनल नहीं है अभी। इसको आप कह सकते हैं ये 70% तक ओरिजिनल है, थोड़ा सा इसमें ग्रास है। अब उस्ताद मोहतरम, इसकी पलकों का कलर, आइस का कलर उन कबूतरों से जरा चेंज है। इसका इसका देखें, इसकी वो आ रही है ना संदूरी, संदूरी हाँ पल रेडनेस वो चीज आ रही है। उसकी तो पीली थी, येलो जी जी, थी। वो उसकी येलो है। अभी उनके बच्चे जो आते हैं वो ज्यादा पीली पलक में भी आते हैं। अच्छा वो जो दूसरे वो उड़ने वाले केज में है, उसमें ये भी ज्यादा पीली पलक वाले भी हैं। उस्ताद जी, परों का शौक करो। बड़े माशाल्लाह जी, ये दराज पले का कबूतर है। कबूतर है ये भी। ये इसकी टेल देखें आप, ये इसके पंजे आगे। पूरा व्यू लेने दे ये उस्ताद जी। अभी 1.25 साल का हुआ है। अच्छा, ये अभी जी यंग है। बिल्कुल यंग है। इसके वो कुंदे में थोड़ा सा मसला आ गया था वायरस की वजह से, तो फिर इसको मैंने पेयरिंग के लिए पेयरिंग रोक के लिए दिया। रोक लिया। माशाल्लाह। दोस्तों, इस वक्त उस्ताद इमरान इकबाल साहब उनके ब्रीडिंग सेटअप के ऊपर उनके नायाब कबूतरों का आपको शो करवा रहे हैं, जो कि इंतहाई सख्त गर्मी में ये उन फवाद भाई कबूतरों ये के 14 बच्चों ने। घंटे इंशाल्लाह ये आराम से उड़ते हैं। इसका ये इसका इस पट्टे का बाप है, जो मेरा सबसे बड़ा मामदीन है। अच्छा, ये बेस है तमाम जी कबूतरों की। माशा उस्ताद जी, इसकी आंखें ज्यादा गहरी हैं असल में ये उम्र के साथ साथ होता है। वक्त के साथ। जी, तो इसका जो इससे भी बड़ा था वो अभी मेरे शागिर्द के पास पड़ा हुआ है, उसकी जो आंख थी वो इससे हल्की थी, जी, लेकिन वो एज में इससे ज्यादा था। ये आंखों का होता है, ऊपर वक्त नीचे के हो साथ। जाती, ऊपर नीचे हो जाती हैं आंखें। लाइट आंख में भी आता है, गहरी आंख में भी आता है। ये देखें। अच्छा उस्ताद जी, इनमें कलर यही होता है, सलारा कलर ज्यादा होता है और ग्रे, जिस तरह इनमें मैंने देखा है ज्यादा, और बीच में कुछ मैंने वाइट भी आपके पास देखे। ये तीनों कलर्स इनमें मौजूद होते इनमें हैं या हल्के हल्के जीरे भी आते हैं। हल्के जीरे भी जी आते हैं? हल्के जीरे भी, अभी मैं आपको बिल्कुल खालिस अमामदीन दिखाऊंगा। इसका पूरा व्यू लेने देने। बिल्कुल खालिस अमामदीन, वो आप उसको देखेंगे वो जीरी टाइप है। दोस्तों, ये वो कबूतर हैं जो 14 घंटे की परवाज पंजे खुद देखें। भी दे चुके हैं, और इनके बच्चे भी पाकिस्तान में पंजाब के बहुत से इलाकों में और गल्फ में शाम की परवाजें देते हैं, 14 घंटे की परवाजें बगैर किसी नुस्खे के। कुछ भाइयों ने ये साथ में कमेंट्स किए हैं कि कह रहे हैं कि उस्ताद जी से बोलें कि अपने टेडी कबूतरों को भी शौक करवाएं साथ में। ये क्यों नहीं, छोड़ दो इसको। छोड़ देंगे उस्ताद जी। ये जो मेरा
یہ میرا پٹھا ہے جی ٹیڈی. ماشاء اللہ. سعد محترم اس دفعہ جو آپ کی جیٹ میں چیمپئن پرفارمنس آئی ہے تمام کپوں میں جی چیمپئن بنی آپ, اس کے بھی میرے خیال سے بچے شامل تھے. یہ اصل میں نے اس مرتبہ اڑائی ٹیڈی اور امامدین ہی ہے. اچھا جی زیادہ امامدین تھے تو ٹیڈی جو تھے وہ ذرا کم تھے. ماشاء اللہ. 15 والا جو پیارا تھا اس میں 10 امامدین تھے. اچھا یہی بس آپ کے پاس 2-3 نسلیں پڑی ہوئی ہیں استاد جی. آیا اتنے جو سلیکٹڈ آپ نے پیر رکھے ہوئے ہیں جی اس کی کیا وجہ ہے؟ اتنے عرصے سے آپ نے پرندے رکھے ہوئے ہیں, آپ زیادہ کبوتر کیوں نہیں رکھتے؟ فہد بھائی بس زیادہ یہی اتنا اچھا رزلٹ دے رہے ہیں, زیادہ رکھنے کا فائدہ نہیں ہے. اچھا تھوڑے رکھیں اچھے رکھیں. بس اچھا رکھیں, اچھا دانا پانی دیں بس. اچھا یہ ٹیڈی کبوتر ہے, یہ میرا ایک بہت پیارا بھائی ہے شبان میر, استاد شبان میر, چودھری سخی پارٹی سے ان کا تعلق ہے. یہ انہوں نے مجھے گفٹ کیا ہے. استاد جی اس کے بچوں کا کیا رزلٹ ہے آپ کے پاس؟ فہد بھائی ابھی اس کا انشاءاللہ وہ مادی نے انڈے ڈالے ہیں. اچھا یہ نیا پیر آپ جی نے جی ابھی ڈالا ہے. نیا ڈالا ہے. تو اس کے بچے شبان میر کی چھت پہ ماشاءاللہ بہت اچھا اڑے ہیں, بہت زیادہ اچھا اڑے ہیں. آپ کو پتہ ہے اس کے پاس بھی وائرس ڈال گیا تھا, جی جی وائرس میں اس نے اڑائے ہیں کبوتر اور ماشاءاللہ بہت ماشاءاللہ اچھے آپ پرندے کے اڑائے سامنے ہیں. اڑے ہیں. جی یہ دیکھیں جی سائز دیکھیں اسٹیڈی کا, ٹھیک ہے, اس کا پلہ دیکھیں آپ. استاد شبان میر صاحب کے گھر کا پرندہ ہے دوستو, جی ان کے پاس بھی بڑے نیا پرندے موجود ہیں. شہر انصار صاحب کے وہ شاگرد ہیں. پورا بھی لینے کے استاد. استاد جی وہ آپ کے پاس جو بڑا مامدین تھا ان کی بیس ہے اس کا بھی شوق رہے دوستوں بھائی. پہلے امامدین پٹھی کا شوق کرواؤں, مادی جی کا, بڑی کا. جی فہد بھائی یہ وہ بڑی مادی ہے امامدین, یہ دیکھیں اس کی آنکھ, اس کی جی آنکھ ان کا سے چینج ہے تھوڑی لائٹ ہے. اور اس کی ایج کتنی ہے استاد جی؟ یہ تقریباً ہے 7 سال کی. 7 سال کی بڑی ماد ہے. جی جی جی. استاد جی شروع سے اس کا کلر ایسا ہی تھا؟ ایسا ہی شروع سے ایسا ہی ہے. لیکن اگر یہ 10 بچے دیتی ہے اس میں ایک بچہ ایسا آتا ہے, اچھا باقی باقی کلر میں چینج. بالکل مختلف آتے ہیں, ہلکے آتے ہیں. اس کے پٹھے میں نے آپ کو باہر دکھائے ہیں, آپ نے پٹھی بھی دیکھی ہے اس کی. جی جی ٹھیک ہے, ابھی یہ پٹھا جو ہے یہ سامنے جو بیٹھا ہوا ہے مامدین, یہ بھی اسی کا ہے. اچھا یہ والا پٹھا بھی جی, اسی کا. یہ دیکھیں اس کو بھی پیلی کڑیاں ہیں, اس کو بھی پیلی کڑی ہیں. یہ مادہ جو ہے بڑی مادہ استاد محترم کی, ساتھ میں اس کا پٹھا موجود ہے. اچھا یہ جو آپ کہہ رہے تھے جی جو سب سے زیادہ اڑتے ہیں یہ والے امامدین ہیں فہد بھائی. یہ بیس ہے تمام جی کبوتروں یہ کا. والا. یہ بھی گہری آنکھوں کا ہے. جی یہ بھی میرا ایک بھائی ہے, سعودیہ میں ہوتا ہے. جی چھوٹا بھائی ہے میرا, اس کے پاس بھی اس کے بچے ماشاءاللہ اڑ رہے ہیں ادھر سعودیہ میں. تو الحمدللہ
अल्हम्दुलिल्लाह, आपको पता है सऊदीया की गर्मी, जी जी वहाँ भी अल्हम्दुलिल्लाह 12 से 13 घंटे आराम से उड़ते हैं वो। माशाल्लाह, कुंदे का शौक रहा है उस्ताद मोहतरम। पूरा भी लेने दोस्तों, ये वो परिंदे थे जिनका हमने आपसे एक परिंदा रह गया, अभी आपको मैं इसका जिक्र शो किया है। करवाता हूँ, जो मेरे दिल के बहुत करीब है। एक ये बड़ा मामदीन है, सारे ही हैं जी एक ये बड़ा मामदीन है, एक ये है फकीर गोल। ये भी मुझे मतलब अखलाक भाई ने गिफ्ट किया है। ये इसका पल्ला चेक करें आप, दराज कुंदे का कबूतर, अल्हम्दुलिल्लाह जो जितने कबूतर आप देखेंगे उनके जो है ना कुंदे दराज, उन बड़े कुंदे दराज पले। टेल देखें, बांटेल का। जी अभी इसके साथ ये वाली मादा लगाई हुई है, दसी इसका ले ले। ये फकीर गोल है मादा। अच्छा, ओरिजिनल पेयर आपने लगाया जी हुआ। जी ये दोस्तों उस्ताद जी के दिल के बड़े करीब है परिंदा। दोस्तों, ये वो परिंदे थे जो पाकिस्तान में ही गल्फ की गर्मी में भी शाम की परवाजें देते हैं, 12 से 14 घंटे की परवाज। तो इंशाल्लाह ताला जल्द ही एक नई वीडियो के साथ आपके पास दोबारा हाजिर होंगे। तो दोस्तों, अब आपसे इजाज़त चाहेंगे। अल्लाह हाफिज।